फैज़ पर तशरीफ़ फरमा मोहतरम अमीर हल्का मौलाना रिजवान अहमद इस्लाही साहब, ज़कात सेंटर बिहार के सदर हमारे कादरी साहब, जनाब उसके सेक्रेटरी जनाब अनवर साहब, और अभी जो तकरीर करके गए हैं मौलाना फजल करीम कासिमी साहब, और इस प्रोग्राम की निज़ामत करने वाले अंसार अहमद सादिक साहब, और इस महफिल में बहुत सारे रिटायर्ड जो हमारे अफसरान हैं, मिसाल के तौर पर अब्दुल वहाब अंसारी साहब रिटायर्ड ADM भी हैं, मंजूर अली साहब मोहम्मद रिटायर्ड IAS भी हैं, जनाब मोहम्मद रहमान साहब रिटायर्ड IG भी हैं, और मुख्तलिफ लोग हैं जब मैंने मुलाकात की थी। और इसमें शहर का दानिश्वर तबका भी है, पढ़े लिखे लोग भी हैं, फ़ाल किस्म के तुज्जार लोग भी होंगे। मुझे सबसे बड़ी खुशी है कि ख़वातीन का एक बड़ा हिस्सा भी यहाँ आया है, और मुझे यकीन है कि आइंदा चंद दिनों में ख़वातीन जो है यहाँ 50% जो निफ्स इंसानियत है यहाँ की 50% पूरी आ जाएगी इंशाअल्लाह। दोस्तों और बुज़ुर्गों और मेरे भाइयों, जैसा कि अभी फजल करीम साहब कासिमी ने बताया कि ज़कात सेंटर इंडिया का जो कदम है इनकलाबी कदम है, ये इस्लाही नहीं है बल्कि एक इनकलाबी है। ये इसलिए भी है कि हमारे पास जो है मैं चंद बातें आपके सामने रखने के बाद जो आपकी बात बताऊंगा कि कुरान हकीम को जब हम पढ़ते हैं तो ख़ास तौर पर मैं आपकी तवज्जो इसलिए कि पढ़े लिखे लोग हैं, सूरह तौबा को ज़रूर पढ़ें आप। सूरह तौबा जो है उसमें 6 आयतें हैं ज़कात के ताल्लुक़ से, बाज़ उलमा ने उसे सूरतुल ज़कात भी कहा है। तो इसमें जहाँ भी नमाज का जिक्र है वहाँ ज़कात का जिक्र भी है, और ख़ास तौर पर खुज़ मिन अम्वालिहिम तुज़क्कीहिम व तुताहिरुहुम में भी है, और किसे देना है ज़कात वो भी है। लेकिन जब हम देखते हैं कुरान में तो बहुत सारी आयतें आती हैं, लेकिन अमलन इसका निफाज कैसे हुआ वो हम दौर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पलट के देखना चाहिए। हम जब नमाज़ पढ़ते हैं तो हमें कहा जाता है कि आप नमाज ऐसी पढ़ो जैसे अल्लाह के रसूल ने पढ़ा है, और इसी तरीके से हमें देखना चाहिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ज़कात का निज़ाम कायम किया तो उसके क्या क्या ये थे विंग्स थे। मिसाल के तौर पर उम्मल सदक़ात थे, ऑफिसर्स थे जो ज़कात को कलेक्ट भी करते थे, वसूल करने वाले ऑफिसर्स थे, फिर कातिबीन थे उसको लिखने वाले, उसको ऑडिट करने वाले लोग भी मौजूद थे, फिर खारिसीन थे, उस ज़माने में बागात थे, काश्तकार थे, अंगूर के दरख्त थे, खजूर के दरख्त थे, उसको एस्टिमेट करने के लिए खारिसीन एस्टिमेटर्स थे, और एनिमल्स भी थे उस ज़माने में, मवेशी भी थे, और मवेशी में कितने ज़कात देना है, ऊँट थे, भेड़ थे और दूसरे मवेशी थे, उनके जो ताल्लुक से भी जो है उसमें ये आते हैं कि क्या होता है। लेकिन मैं आपके सामने ये बात आज करना चाहूँगा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ऑफिशियल्स आमिलीन सदक़ात मुक़र्रर किए कैसे लोग थे? वो लोग थे जिसमें सलाहियत भी थी और सालियत भी थी, पाइटी भी थी और प्रोफेशनल भी थी। मिसाल के तौर पर हम देखते हैं कि हज़रत उमर को उन्होंने मुक़र्रर किया, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ को मुक़र्रर किया उन्होंने, और अमर बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को, और फिर हम देखते हैं कि तलहा बिन उबैदुल्लाह को भी आपने अबू उबैदा बिन जर्राह को। ये कौन लोग थे? हज़रत उमर तो जब बाद में जो खलीफा हुए, अमर बिन आस मिस्र के गवर्नर बने, और अब्दुर्रहमान बिन औफ उस ज़माने के अरबपति ताजिर थे, और अबू उबैदा बिन जर्राह कमांडर इन चीफ थे। समाज के जो क्रीम ऑफ द सोसाइटी थे, अल्लाह के रसूल ने उनको ज़कात वसूल करने एडमिनिस्ट्रेशन का काम दिया। आज भी हमारे सामने ये होना चाहिए, समाज के जो करीम लोग हैं, जो पढ़े लिखे लोग हैं, जो इस पे तकवा भी हो, सलाहियत भी हो, सालियत भी हो। बदकिस्मती से हमारे कौम में जो लोग अच्छे लोग हैं, खालिस लोग हैं, मुत्तकी लोग हैं, उनमें प्रोफेशनलिज्म नहीं होता, और जो प्रोफेशनलिज्म होता है और वो सलाहियत होती है उनमें सालियत नहीं होती। तो वक्त आ गया है कि दौर नबी में जैसे कि पाइटी भी था, तकवा भी था, खुलूस भी था, लेकिन उसी तरीके से सलाहियत भी थी। ऐसे लोगों का मजमा अल्हम्दुलिल्लाह मैं देखता हूँ कि पटना के शहर में दोनों लोग मौजूद हैं, और मुझे उम्मीद है कि आइंदा जब हम काम करेंगे तो ये काम ज़रूर होगा। फिर कातिबीन सदक़ात के बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या मुक़र्रर किया था? मुझे याद आता है कि डॉक्टर हमीदुल्लाह गुज़िश्ता सदी के सबसे बड़े एक मुसन्निफ़ थे, उन्होंने लिखा
حضرت عمر کے زمانے میں عمر نے شام کے گورنر کو لکھا، وہاں ایک یونانی یہ حساب کتاب لکھنے والا ہے کہ آپ تم کو مدینے کو نہیں بھیجو گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہمارے سماج میں اس قسم کے ایکسپرٹ نہ ہو تو ہم غیروں سے بھی ہم ایکسپرٹ لیں گے جو حساب کتاب جانتا. اسی طریقے سے قاریسی ایسٹیمیشن کے تعلق سے روایتوں میں آتا ہے کہ ایسٹیمیٹ کرنے کے لیے ایک بار جنگ تبوک کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک خاتون کے باغ میں گئے اور بتایا کہ اتنی کوانٹٹی کا کھجور اترے گا. جب وہ کھجور نکلا تو ایگزیکٹلی وہی کوانٹٹی تھی، کم و بیش وہی کھجور تھی. اس کا کیا مطلب ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ ان پر درود و سلام بھیجے کہ انہوں نے صرف نمازیں نہیں پڑھی لیکن وہ جا کے باغ میں دیکھتے تھے کتنا کھجور نکلتا تھا. یہ آدمی جو ایک عوام میں کام کرتا تھا، سماج رات کی تنہائی میں تو اللہ کے حضور کھڑا ہوتا تھا، لیکن دن کے وقت جو ہے وہ انسانوں کے درمیان میں رہتا تھا، ان کی مدد کرتا تھا، حال چال میں کرتا تھا. ابھی مولانا نے مارکیٹ آف مدینہ کے بارے میں بتائی، تو اس میں نے دو باتیں ہیں جو اللہ کے رسول نے دو ہی انسٹیٹیوشن قائم کیے. میرا ایک بہت بڑا جرمن یہ ہے اسلامسٹ ہے اور اکانومسٹ ہے، وہ کہتا ہے کہ اللہ کے رسول نے دو انسٹیٹیوشن مقرر کیے، ایک تو یہ مسجد نبوی تھی اور دوسرا جو ہے مدینہ مارکیٹ تھا. اور ان دونوں کے ذریعے سے اور مسجد کے قریب میں جب مارکیٹ تھا، اور اسی لیے جمعہ کی نماز میں ہم پڑھتے سورہ جمعہ میں فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِن فَضْلِ اللَّهِ. جب نماز ختم کرو جمعہ کی نماز تو مسجد تو اپنے اس کو جو ہے روزی کی تلاش میں اللہ کے فضل کو تلاش کرنے کے لیے نکل جاؤ. مسئلہ یہ ہے کہ ہم مسلمانوں نے مسجد کو بھی صحیح طریقے سے اس مسجد میں جو انقلابی کام ہوتے تھے، مسجد سے نماز پڑھنے کی جگہ نہیں تھی. میری چھوٹی سی کتاب ہے، وہ یہاں ملے گی بھی آپ کو. مسجد کو عبادت کا، تربیت کا، خدمت کا مرکز بنائیے. یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں غیر مسلم عیسائیوں کا ایک گروہ آیا تھا، ان کو رات کو انہوں نے ٹھہرایا تھا، ان کو خوب مہمان نوازی کی تھی. دشمن جب قید ہو کے آتے تھے ستون میں باندھا تھا، اور پھر اس سے دیکھا کہ نماز کیسے ہو رہی ہے، ان کی آو بھگت کیسی ہو رہی ہے، تو وہ اسلام قبول کرتے سال. تو مسئلہ یہ ہے کہ مسجد کو بھی ہم کو انقلابی اور تحریک کام کا ذریعہ بنانا چاہیے، اور مدینہ مارکیٹ میں بھی ہم کو آنا چاہیے. اللہ کے رسول تاجر تھے اور حضرت ان کی بیگم حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ تاجرہ تھی، اور 50% بزنس آف دی قریش تھے دن میں حضرت خدیجہ. یہ جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ آج ہمارے لیے بہت بڑی بات ہے کہ ہمارے خواتین بھی حضرت خدیجہ کی طرح بنے. اگر حضرت خدیجہ نہ ہوتی تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا مشن کامیاب نہ ہوتا. ان کی مدد بھی، ان کی نصرت بھی، ان کا ساتھ رہنا بھی، اور ان کی جو دولت تھی اس کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ کیا کچھ ہوا ہے. تو ہماری خواتین کو بھی میں دعوت دوں گا کہ وہ آگے بڑھیں. تو ایک اور چیز جو مجھے آپ کے سامنے رکھنی ہے وہ ہے کہ اللہ کے ابھی مولانا بھی کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے بعد جو ہم دیکھتے ہیں حضرت ابو بکر کا زمانہ آتا ہے. بعض لوگ جو ہے زکوٰۃ دینے کے لیے بھی تیار تھے، کلمہ بھی پڑھتے تھے، نماز بھی پڑھتے تھے، زکوٰۃ بھی دیتے تھے، لیکن مدینہ میں وہ سینٹرل جو زکوٰۃ کا یہ تھا، مدینہ کے بیت المال میں داخل نہیں کرنا چاہتے تھے، لیکن حضرت ابو بکر نے ان کے خلاف جہاد کیا. حضرت عمر نے کہا کہ نماز بھی پڑھتے ہیں، روزہ بھی رکھتے ہیں، کلمہ بھی پڑھتے ہیں. انہوں نے کہا وَيَنْقَصُ الدِّينُ أَنَا حَيٌّ، دین میں نقص پیدا ہو گیا تو میں زندہ کیسے رہ سکتا ہوں. اس کا مطلب یہ ہے کہ زکوٰۃ کا جو اجتماعی نظام اگر ختم ہو جائے دین میں بڑا نقصان ہے، اور یہ حضرت ابو بکر سے زیادہ کون جان سکتا تھا اسے. پھر ہم دور فاروقی میں آتے ہیں. میں یہاں یہ تعلیم یافتہ گروپ ہے یہاں پر، میں ان سے گزارش کروں گا کہ علامہ شبلی نعمانی علیہ رحمہ کی کتاب الفاروق کو ضرور پڑھیں اپنے اس میں. اس کا جو دوسرا حصہ ہے وہ بڑا شاہکار ہے. اس میں حضرت عمر نے کیا کچھ کیا، فتوحات کیسے کیے، کیسے ایڈمنسٹریشن کیا، زکوٰۃ کا ہی نہیں بلکہ بازار کا بھی کیسا کیا، مختلف طریقے سے. اور پھر جب انہوں نے زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے معاذ بن جبل کو یمن میں بھیجا تو پہلے سال حضرت معاذ بن جبل نے 1/3 جو ہے زکوٰۃ جو مدینے کو بھیج دیا. حضرت عمر نے پوچھا معاذ کیا وہاں لوگ نہیں ہیں، غریب لوگ نہیں ہیں؟ وہاں کے عمرہ سے لے کے غریب کو انہوں نے کہا کہ ہاں لینے والے نہیں. دوسرے سال 50% آف دی زکوٰۃ آپ نے بھیج دیا. یہی سوال حضرت عمر نے پوچھا. تیسرے سال پورے کا پورا زکوٰۃ جو ہے مدینہ آ گئے یمن سے. اس کا مطلب یہ تھا کہ وہاں زکوٰۃ دینے والے تو موجود تھے، وہاں زکوٰۃ لینے والے تھے. ایک ایسا معاشرہ جہاں خوشحال تھے.
آپ نے شیئرنگ سوسائٹی تھا, پراسپرس سوسائٹی تھی. آج وقت آ گیا ہے کہ مسلمان اس قسم دور فاروقی میں جس قسم کا یہ تھا اس قسم کا ہم لائے. اس موقع پر مجھے یاد پڑتا ہے کہ میں کچھ باتیں اگر اجازت دیں تو حضرت عمر کے بارے میں کہوں. ایک دن حضرت عمر جو ہے جنگل میں گھوم رہے تھے, امامہ نہیں تھا, جوتا نہیں تھا. حضرت علی نے پوچھا عمر خلیفہ المسلمین آپ کہاں جا رہے ہیں؟ انہوں نے فرمایا, حضرت عمر نے, علی بیت المال کا ایک اونٹ گم ہو گیا, میں اسے تلاش کر رہا ہوں. تو کون شخص تھا خلیفہ؟ حضرت عمر 3 کانٹیننٹ کا رولر تھا اس زمانے میں, اور وہ اونٹ کی تلاش کے لیے نکلا. رات کے وقت جو وہ گشت کرتا تھا کہ کوئی بھوکا تو نہیں ہے, کوئی ننگا تو نہیں ہے, کوئی تکلیف میں تو نہیں ہے. آپ واقعات پڑھیں گے تو میں 1-2 واقعات ضرور آپ کے سامنے رکھوں گا. ایک بار جو حضرت عمر جو جا رہے ہیں کہ صحرا میں جا رہے ہیں, ایک گھر سے ایک کیمپ ہے, بدھوں کا کیمپ ہے, وہاں سے آواز آتی ہے, ایک عورت جو ہے بلبلاتی ہے, بچے رو رہے ہیں اور یہ بچوں کو جو ہے یہ دلا رہی ہے کہ تم خاموش رہو. معلوم ہوا کہ جب انہوں نے پوچھا کہ مرد سے اس سے پوچھا تو انہوں نے کہا ہمارے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے, بچوں بھوکے ہیں, ہم نے جو ہے یہ لگن میں جو ہے پانی لگ دیا ہے, وہ جل رہا ہے. حضرت عمر نے جو ہے اپنے کاندھے پر جو بیت المال سے غلہ لایا اور کہا کہ بچوں کو روٹی کھلاؤ اور بناؤ. اور پھر دوسری بار ایسی گئے حضرت عمر اپنے غلام کے ساتھ. معلوم ہوا کہ مرد جو ہے باہر بیٹھا ہے, سر پہ ہاتھ رکھے. اس نے کہا کہ میری بیوی پریگننسی میں زچگی کے مرحلے میں ہے, ابھی ہے کہ وہ بڑی تکلیف میں ہے, اور میں جو ہے کوئی ہے نہیں اس طرح میں. حضرت عمر نے اپنی بیوی سے کہا کہ ایک عورت ہے جو درد-ذی میں مبتلا ہے, کیا تم آؤ گے؟ اور جب وہ لڑکا پیدا ہوا تو حضرت عمر کی بیوی نے کہا امیر المومنین آپ کے دوست کو اطلاع دیجیے کہ ان کا بچہ ہو گیا ہے. اس وقت اس شخص کو معلوم ہوا کہ جو شخص اپنی بیوی کو لایا ہے وہ امیر المومنین حضرت عمر خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ ایک اور واقعہ کہہ کے میں اپنی بات ختم کروں گا. تو یہ ایک دن ایک رات جو ہے حضرت عمر جو ہے جا رہے ہیں اور گشت کر رہے ہیں کہ سوسائٹی میں لوگ کیسے کام کر رہے ہیں. ایک آواز, ایک ماں اور بیوی بیٹی کی کانورسیشن ہے. ماں کہتی ہے کہ بیٹی ہم کو دودھ دینا ہے, دودھ اونٹ نے جو دودھ کم دیا ہے تو پانی ملا دو, اور پھر جو ہے ہم اپنا دودھ جو کوانٹیٹی ہے جو ہے ہمارا ہم دے دیتے ہیں. بیٹی نے کہا ماں امیر المومنین حضرت عمر کا حکم ہے کہ دودھ میں پانی نہ ملایا جائے. ماں نے پوچھا بیٹی اس رات کے موقع پر اس اندھیرے میں کہ عمر کہاں ہے جو دیکھ رہے ہیں؟ اس بیٹی نے کہا ماں عمر تو نہیں دیکھ رہے لیکن عمر کا خدا دیکھ رہا ہے. اور پھر حضرت عمر نے کیا کیا, وہ میرے لیے اور آپ کے لیے بھی بڑا سبق آموز ہے. حضرت عمر نے اس گھر کو جو مارک کیا اور اپنی بیوی سے جا کے کہا اور اپنے بیٹے کو بلایا, بیٹا میں نے تیرے لیے ایک بیوی تلاش کر لیا ہے اور میری بیوی آپ کے لیے ایک بہو تیار کر لیا. اب بھی بہو ایسے تلاش کرتے تھے حضرت عمر, اور اپنی بیوی جو ہے وہ بچہ جو ہے ان کا عمر کا بچہ ایسا تلاش کرتا ہے. ہم دیکھتے ہیں تاریخ دان لکھتے ہیں کہ اس عورت سے, اس دودھ والی بیٹی سے وہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ پیدا ہوتے ہیں, 5واں خلیفہ. یہ تھا ہمارا شاندار ماضی, ہم بھول چکے ہیں. حضرت عمر کا جو طریقہ ہے ہم غریبوں کی مدد کرنے کے لیے کیا میں اپنے دل پر ہاتھ رکھتا ہوں سچائی صفائی کے ساتھ. میں نے کبھی رات میں جا کے کسی کو اپنے پڑوسی کو نہیں دیکھا کہ کیا بھوکے ہیں, کوئی مصیبت میں ہیں. آپ بھی اپنے دل پر ہاتھ رکھیے اور دیکھیے کہ کیا میں اور آپ جو ہے جو اللہ کے رسول پر بھی درود بھیجتے ہیں, خلفاء پر اپنی جان دینے کے لیے تیار ہیں, کیا ہم عمر کی طرح اللہ کے رسول کی طرح ہم کام کرتے ہیں؟ اگر یہ ہو سکتا, اگر ہم کریں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان ہی نہیں پوری دنیا میں یہ شدید ترین مخالفت جو ہوتی ہے وہ بھی ہمارے پیروں پر گر پڑیں گے اگر یہ کردار ہمارے سامنے ہو. تو پھر ایک اور بات جو میں آپ سے کہنا چاہوں گا وہ یہ ہے, دور خلافت کے بعد تو انہوں نے کہا کہ 700 سال تک یہ سلسلہ چلتا رہا, اور پھر اور اس کے بعد جو ہے یہ سلسلہ تاتاریوں کے بغداد میں حملے کے بعد جو ہے یہ ختم ہوا. تو یہ ہمارے سامنے آتی ہے کہ احکام دین کی 2 تقسیم ہو سکتی ہے, ایک تو اللہ کے ساتھ تعلق کا, حقوق اللہ کا, اور ایک دوسرا جو ہے جو انسانوں کے حضرت عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ من لم یؤد الزکات فلا صلاۃ لہ, جو زکات ادا نہیں کرتا اس کی نماز ہی نہیں ہوتی. یہاں بیان کیا گیا کہ زکات کا فلسفہ کیا ہے, زکات سے ہم اچیو کرنا چاہتے ہیں.
ایک تو یہ ہے کہ جو زکوٰۃ سینٹر کر رہا ہے کہ غریبوں کی مدد کر رہا ہے، ان کو سیٹ کیپٹل مقرر کر رہا ہے، مواصلات کا کام کر رہا ہے، لیکن اصلاً 3 اہم کام ہے جو زکوٰۃ کے ساتھ. ایک تو یہ نفس کا تزکیہ اور تطہیر، جیسے خذ من اموالہم تزکیہم وتطہرہم، ایک جو ہے غریبوں کے مفلسوں کا یہ کرنا، اور تیسری جو ہے دین کی حمایت اور اس کی نصرت. مثال کے طور پر آپ دیکھیں گے کہ اس کے جو مدات ہیں، اس کے اصناف ہیں جن لوگوں کو دینا ہے زکوٰۃ کو، اس کے بارے میں معلوم ہے کہ یہ جو ہے تالیف قلب جو اسلام قبول کر رہا ہے، اسلام کے دشمنوں کو اسلام کی طرف لانا، یا فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں جہاد کرنا. جو لوگ مسافر ہیں، جو اپنے غیروں کے علاقوں میں جاتے ہیں، ان کے لیے بھی ہے، تو فی سبیل اللہ میں بھی ہے، تالیف قلب میں بھی ہے، اور پھر جو ہے ابن سبیل میں بھی ہے. تو اس سے مطلب یہ ہے کہ جو شخص زکوٰۃ دیتا ہے، اس کے نفس کا تزکیہ بھی ہونا چاہیے، اس کی تطہیر بھی ہونی چاہیے، پھر غریبوں کی اور مفلسوں کی اعانت بھی ہونی چاہیے، کفالت بھی اور دین کی حفاظت بھی. فقہاء نے لکھا ہے فرض کفایہ کیا ہے، فرض عین کیا ہے، اس کو ڈیفائن کیا ہے ہمارے فقہاء نے. فرض عین یہ ہے کہ ہماری سوسائٹی کا ہر شخص جو ہے جو صحت مند ہے، اب اس پر فرض یہ ہے کہ وہ خود اپنے خاندان کے لیے کمائی کرے، وہ اپنے ہاتھ سے یا اپنے جو ہے ٹیکنیکس کے ذریعے سے اس کی خاندان کی اپنے ذاتی ضروریات کو مہیا کرے. اگر وہ اس سے قادر نہیں ہے، وہ اپاہج ہے، ہینڈی کیپ ہے، دائم المریض ہے، تو فرض کفایہ یہ ہے کہ سوسائٹی پر فرض کفایہ یہ ہے کہ سوسائٹی کے غریب اور مفلس کی بنیادی ضروریات، اسے بیسک نیسیسٹیز ہیں، پوری سماج جو ہے اسے فرض کفایہ کے ذریعے ادا کرے. آج ہم فرض کفایہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی نماز جنازہ ادا نہیں کرتا ہے تو شہر کے لوگ چند لوگ بھی پڑھتے ہیں، لیکن فرض کفایہ یہ ہے کہ اگر ہمارے سماج میں کوئی شخص بھوکا رہتا ہے، ننگا رہتا ہے، اس کی حاجات پوری نہیں ہوتی، پوری امت پر، ہر شخص پر جو صاحب نصاب ہے، صاحب استطاعت ہے، اس پر فرض ہے کہ وہ کام کرے. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اگر آپ کے گاؤں میں کوئی شخص بھوکا سوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی رحمت جو ہے ان سارے لوگوں پر ختم ہو جاتی ہے. تو اس لیے جو ہے ہمیں دیکھنا چاہیے. فقہاء نے جو ہے، ابھی میں پڑھ رہا تھا ابھی 2-4 سال پہلے، اروند سبرامنین صاحب جو ہے، جو فائنانس کے جو سیکرٹری بھی تھے اور فائنینشیل ڈپارٹمنٹ منسٹری میں، انہوں نے جو ریوڑیاں دیتے ہیں نا ہم لوگ، جو سبسڈیز دیتے ہیں، اس کے بغیر انہوں نے کہا کہ بیسک منیمم انکم جو ہے لوگ، ہر شخص کو جو ہے جو بیسک منیمم انکم ہونا چاہیے، اس کے بارے میں ہم غور کریں گے. اس کا حد یہ جو ہے اس کے کھانے کا، اس کے کپڑے کا، ہر شخص کو جو انٹرٹین ہونا چاہیے کہ ان کو دینا چاہیے. اور پھر ایک جگہ انہوں نے لکھا کہ یہ طریقہ جو حضرت ابو بکر کے زمانے میں تھا، حضرت عمر کے زمانے میں تھا. اور پھر میں نے جب فقہاء سے بات کی، ہمارے علماء سے، انہوں نے کہا حد الکفایہ کے بحث ہمارے مفتی صاحبان نے کی ہے کہ ہر شخص کو جو ہے اس کی بنیادی ضرورتیں، اس کے کھانے کا، رہنے کا، اس کے مکان کا، اس کے لباس کا اور اس کی سواری کا انتظام جو ہے ہماری بنیادی ضرورتوں میں ہے. اس پر فقہاء اسلام نے بڑی تفصیل سے بحث کی ہے، اور اس کو کتنی ضرورت ہے، کتنی حاجات ہے، کتنی تحسینیات ہے، واٹ از دا وانٹ، واٹ از نیسیسٹیز اینڈ واٹ از دا لگژریز، یہ ساری چیزیں فقہاء نے لکھی ہیں. اس دور نبوی میں بھی تھا اور دور ابو بکر صدیق میں بھی تھا. ہم نے اس کو بھلا دیا. آج ہم صرف نماز، روزہ، تسبیح اور نماز ہمارے لیے چارج کا کام کرتے ہیں. جیسے ہمارا موبائل جو ہے اگر یہ ہو جائے ہم چارج کرتے ہیں، لیکن ہم 24 گھنٹے چارج نہیں کرتے. لیکن جیسے ہی چارج ہو گیا تو ہم اترتے ہیں، اپنا کام کرتے ہیں. اسی طریقے سے ہم اللہ سے لو لگاتے ہیں، چارج کرتے ہیں تو ہم سماج میں جائیں گے، ہم زندگی کو بھی سنواریں گے. اب خود سے جو ہے ہم دولت حاصل کرنے کے کوئی جائز طریقے سے دولت حاصل کریں گے، مارکیٹ جائیں گے اور تو مختلف تجارت کریں گے اور مختلف مشاغل میں، اور دوسری طرف جو انسانوں کی خدمت اور ان کی اس کا بھی کام کریں گے. یہ جو ہے بہت ضروری ہے. لیکن آج ہم اپنی صورتحال پر غور کرتے ہیں. لوگ کلمے پر بھی کام کرتے ہیں، الحمدللہ نماز پر بھی جو ہمارے بھائی جو ہے بہت محنتیں کرتے ہیں. میں ایک شہر بارمباڑی سے تعلق رکھتا ہوں جو ایک بہت ہی اسلامی تہذیب و تمدن کا بہت ہی بڑا گہوارہ ہے. 50 سال پہلے، 60 سال پہلے جب میں چھوٹا سا تھا تو ہم مسجدیں آباد نہیں تھی. تراوی بھی جو ہے ہمارے سرحد سے یا جو ہے سہارنپور سے آتے تھے. بڑے بوڑھے جو ہے نماز تراوی پڑھتے تھے، وہ بھی علم ترا تک پڑھتے تھے، علم سے لے کے علم ترا تک 2 وقت. اور ہم بچے جو ہے 27ویں رات کو بوندی بٹتی تھی تو ہم جا کے بوندی لینے کے لیے جاتے تھے. اور پھر
अल्हम्दुलिल्लाह आज जो है 60-70 साल के बाद जो है तबलीगी जमात और मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह की इखलास और मेहनत की वजह से आप देखते हैं कि हर गांव में, हर मोहल्ले में मस्जिदें आबाद हैं, हुफ़ाज़ मौजूद हैं। हमारे शहर में गुज़िश्ता हफ्ते वहाँ 600 से ज़्यादा हुफ़ाज़ हैं। कहाँ 50 साल पहले कोई हाफिज नहीं था, बाहर से लाते थे, आज हुफ़ाज़ भी मौजूद हैं। ये काम हो रहा है। नमाज के ताल्लुक से, रोज़े के ताल्लुक से भी हम मुख्तलिफ रोज़े रखते हैं। और उम्रा तो हम देखते हैं कि उम्रा तो अब ये हो गया। अभी मैं फ्लाइट में आ रहा था, देखा कि लोग जो उम्रे पर उम्रा कर रहे हैं। मैंने वो एक शख्स से पूछा, अरे भाई क्यों उम्रा? नहीं, मैं अभी अबू धाबी में मुझे मुलाजिमत लिख गई है, तो मैं अपने बाबा को मुझे दूसरा साल है मैं लेके जा रहा हूँ। तो लेकिन ज़कात के बारे में अगर हम पूछेंगे तो मैं बहुत इसके साथ में कहना चाहूँगा कि लोग समझते हैं कि चंद किलो चावल, चंद गज जो है कपड़े चाहिए और कुछ चीजें दे के जो समझते हैं कि ज़कात अदा करते हैं। जैसे नमाज के बारे में फ़र्ज क्या है, सुन्नत क्या है, नफिल क्या हम जानते हैं। और रमजान के रोजे जो है हम वो गर्मी में भी रखते हैं, सर्दी में भी रखते हैं। और हज जो है जिलहज्जा में करते हैं। लेकिन ज़कात कौन देना है, साहिब निसाब कौन है, कितना पैसा होना चाहिए उसके पास, सूरह कितना होना चाहिए, कितना चांदी होना चाहिए, इसका अवेयरनेस हमारे पास नहीं है। कितनी दौलत होनी चाहिए जिससे देना चाहिए, तो ये जो है हमको मालूम होना चाहिए। और फिर किसे देना चाहिए। हमारे कारी साहब ने पहले जो इन्नमस सदक़ात की बात कही थी, उसमें 8 मदाद के बारे में कहा। लेकिन उमूमन जब हम बात करते हैं तो मैं गुफ्तगू करता हूँ लोगों से, सवाल वो कहते हैं हमारे रिश्तेदारों को देते हैं, रिश्तेदार को जो हम देते हैं और जो गरीब रिश्तेदार। लेकिन मौलाना आज़ाद लिखते हैं कि आप देते तो 2.5% है, लेकिन 97.5 अपने पास रखते हैं, अपने भाई के लिए, अपने बहन के लिए, अपने रिश्तेदारों को 97.5% में क्यों नहीं देते? जो गरीबों का हिस्सा है 2.5% है, उसमें से क्यों देते हैं आप लोग? प्लीज हमारे सामने जो है कौन है, 8 मदाद कौन से हैं, निसाब क्या है। मैं चाहूंगा कि हमारे ज़कात सेंटर के लोग जो है, हमारे उलमा इकराम बैठे आवाम में, जैसे नमाज के लिए, रोज़े के लिए, हज के लिए एक ये चलाते हैं, अवेयरनेस प्रोग्राम चलाते हैं। हम ज़कात के ताल्लुक से भी जो है हम बताएंगे कि साहिब निसाब कौन है, निसाब कितना होना चाहिए, आज के ज़माने में सोना कितना होना चाहिए, चांदी कितना होना चाहिए, उसका ये क्या है। लेकिन ये सोना और चांदी कितना हो, पैदावार में कितना, उशर कितना होता है, ज़कात के साथ उशर का भी हिस्सा है, उशर कितना देना चाहिए, 10% है, 5% है, ये तफसीलात मैं छोड़ रहा हूँ। आप जो है सब तालीम याफ्ता भी लोग भी हैं, दीनी तालीम भी है, दुनियावी तालीम भी है। अब सब मिल बैठ के जो है इसे क्लासेस लेने की जरूरत है, मुख्तलिफ क्लासेस, जिससे मालूम हो जाएगा। लेकिन दोस्तों और भाइयों, बुजुर्गों, बहनों, आप सच्चर कमेटी की रिपोर्ट देखिए, उसमें क्या है, 30% पीपल है ना मुसलमान जो है बिलो पॉवर्टी लाइन। ये कैसी मुसीबत की कौम है। जब हजरत उमर के जमाने में, बाद के जमाने में ज़कात देने वाले थे, ज़कात लेने, क्या ऐसा माशरा हम कायम नहीं कर सकते? तो इसके लिए जो हमें कोशिश करने की जरूरत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, आपने फरमाया अल्लाह ने मालदारों पर ज़कात की इतनी मिकदार फर्ज की है कि फकीरों की जरूरत के लिए वो काफी हो जाए। ज़कात मालदारों की इतनी निकलती है और जो है फकीरों के जरूरत के लिए काफी हो गया। अगर ये लोग भूखे, बेलिबास और परेशान हैं तो अल्लाह ताला जो है अहले सरवत को अल्लाह ताला क़यामत में जरूर पूछेगा। तो ये जो है हम दुनिया में भी जलील हैं और हमारी कौम की कोई हैसियत नहीं है, और फिर आखिरत में तो अल्लाह ताला जो है जरूर पूछेगा। दुनिया तो चंद रोजा है, मैं कब मरूंगा, आप कब मरेंगे। कोविड के जमाने में मैं अस्पताल में था 15 दिन, और मेरे दोनों भाई देखने के लिए आए। मैं तो अस्पताल में एडमिट था सीरियस। अब मेरे एक दोस्त ने जो लिख दिया कि वो मर भी गया है, एक अच्छा आदमी था, भला आदमी। लेकिन मेरे दोनों भाई, एक चेन्नई से, हमारे गांव से चेन्नई है, रास्ते में एक दोनों का इंतकाल हो गया, मेरे छोटे, और मैं जिंदा हूँ आपके सामने बात कर रहा हूँ। तो मौत कब आएगी, हम कब जाएंगे अल्लाह के पास, और हम जो है अल्लाह ताला हिसाब लेगा। इससे पहले कि हम मर जाएं, इस दुनिया में जो मोहलत मिली है इसमें हमें काम करने की जरूरत है कि हम काम करें। ये एक और चीज जो मुझे आपके सामने रखनी है वो ये है कि ज़कात कौन देता है? साहिब सरवत, जिसके पास पैसे हों। तो पैसा कैसे आएगा? इससे जो है, इसके लिए फाइनेंशियल लिटरेसी की बात मैं हमेशा करता हूँ। मैं एक ताजिर आदमी हूँ और मैं देखता हूँ कि मुसलमान जो है
पैसा कमाने की हवस ही नहीं रखते लोग, एम्प्लॉयमेंट में यकीन रखते हैं। आज के जमाने में जब आईटी का जमाना आ गया है, ये प्रेफर एंटरप्रेन्योरशिप नहीं बल्कि एम्प्लॉयमेंट करता है। एक गाय, जैसे कि गाय है, उसे दूध देती है, मजे में रहते हैं, मेरा ये क्या होगा, हॉलीडेज कैसे होंगे, मैं अपने बच्चों के साथ कैसा गुजारूंगा, इत्मीनान की। लेकिन एक ताजिर बनना चाहिए हमको। मुसलमान एक ताजिर रहा और तिजारत के जरिए से वो अपना काम करता था। आप जानते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ये सहाबा इकराम, आपको ये भी जानते हैं कि काबे में नमाज पढ़ने का सवाब 1 लाख रकात का सवाब है नमाज का, और मस्जिद नबी में 10,000 का। लेकिन सहाबा इकराम जो उसी ज़माने में केरला भी आए, चाइना भी गए, मलेशिया भी गए और इंडोनेशिया तक गए। क्यों गए थे? उनको मालूम था कि नमाज पढ़ने का, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहने का कितना सवाब है। लेकिन वो तिजारत के लिए गए थे। तिजारत के जरिए से तिजारत नहीं की उन्होंने, दीन को भी फैलाया और अपने अखलाक के जरिए से दुनिया को कांकर किया। वक्त आ गया है कि हमारे बिहार के लोग, जिसे हम बहुत ही बुद्धिजीवी लोग हैं, यहाँ पर ज्ञान यहाँ से बढ़ता है, लेकिन मैं ये आज करना चाहता हूँ कि आप जो तिजारत में हिस्सा लें, एंटरप्रेन्योरशिप में हिस्सा लें। क्रिएशन ऑफ वेल्थ इज वेरी इंपॉर्टेंट। अम्वालुकुम अल्लती जअलल्लाहु लकुम क़ियामा, अल्लाह ताला कहता है कि माल जो अल्लाह ताला ने दिया है या क़ियामुल लिन्नास का, ये इंसानों की क़ियाम का, उसके सस्टेनेंस और उसके जो है सपोर्ट का जरिया है। अगर जो है, अगर माल ना हो, खून की तरह है माल, अगर खून ना हो तो जिस्म जो है कोई काम नहीं करता। मेरी गुजारिश है कि आप जो है, आप सोचें कि आप जो तिजारत करने की कोशिश करें। सोचें हम क्या कर सकते हैं, छोटी हो तिजारत हो, बड़ी तिजारत हो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, किस्सतु आशारु रिस्क फी तिजारत, 90% रिस्क अल्लाह ताला ने बिजनेस में दिया है। और फिर मदीना मार्केट के बारे में, जैसे कि मौलाना ने हमारे कहा, उसके बारे में कहा, जालिबु इला सुखीना कल मुजाहिद फी सबिलिल्लाह, जो मेरी मार्केट में आके तिजारत करेगा वो मुजाहिद फी सबिलिल्लाह की तरह। मस्जिद में क्या करते हैं हम, अल्लाह को तो धोखा नहीं दे सकते, झूठ नहीं बोल सकते। मार्केट में कदम कदम पर हम डुप्लीकेट माल बेच सकते हैं, झूठ बोल सकते हैं, ये कर सकते हैं। वहाँ हमारी जांच होती है हमारे तरफ से। इसलिए मैं यहाँ अर्ज करूँगा कि हम जो है तिजारत की तरफ, और इसके लिए जरूरी क्या है, तिजारत करने के लिए हमारे पास फाइनेंशियल लिटरेसी के बारे में 2 लफ्ज करके वक्त हो गया ना, बात कर सकता हूँ जी? मैं ये कहना चाहता हूँ इस मौके पर, मैं बहुत खुश हूँ और बहुत ये महसूस करता हूँ कि हम बहुत ही अच्छे लोग आए हैं, जो बहुत ही कैपेबल लोग हैं, जो सलाहियत वाले भी हैं, सालियत के लोग हैं, प्रोफेशनल से। और फिर हमारे जो लोग जो अच्छे ओहदों पर रिटायर हो गए हैं, मैं उनसे कहूँगा कि फाइनेंशियल लिटरेसी में ये होता है कि हम पहले क्रिएशन ऑफ वेल्थ होता है, क्रिएट करते हैं, बिजनेस में अर्न करते हैं, उसके बाद सेव करते हैं। सेविंग इज वेरी इंपॉर्टेंट, चाहे वो छोटा हो या बड़ा हो। उसके बाद इन्वेस्टमेंट करना, सरमायाकारी करना, और फिर उसके बाद अपने ऊपर खर्च करना और फिर दूसरों को देना। 5 स्टेप मेरे पास किताबें हैं, अगर आप चाहें तो मैं वो आपको PDF भेज सकता हूँ। मेरे एक दोस्त है इंग्लैंड में, खुरान साहब, वो लिखते हैं एक जगह कि मिलियनियर्स कैन चेंज देयर ओन लाइफ बट बिलियनियर्स चेंज द वर्ल्ड। मिलियनियर जो होता है, लाखों जो कमाता है, वो अपने आप की जिंदगी को बदलता है, लेकिन जो बिलियनियर है, ट्रिलियन है, वो जो है दुनिया को बदल सकता है। वक्त आ गया है कि मुसलमान इस शहर के, पटना के लोग, बिहार के लोग जो है कमाएं और बिलियनियर्स बने और ट्रिलियनियर्स बने, लेकिन हक और इंसाफ के साथ, सच्चाई के साथ, और फिर अत्ताजिर सुदूक मन नबीन व सिद्दीकीन की तरह सादिक ताजिर और फिर अमानतदार ताजिर बने और एंटरप्रेन्योरशिप में दे आराम की जिंदगी छोड़े, बल्कि जिद्दोजहद की बचत करें, तिजारत करें और दुनिया में भी नाम कमाएं, खुद भी अच्छे रहें, एक अच्छी जिंदगी अल्लाह ताला जो रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना, इस दुनिया में भी हमको अच्छी जिंदगी गुजारनी है। हम भिखारी बनकर नहीं रहेंगे, हम मुफ्लिस बनकर नहीं रहेंगे, हम देने वाले बनेंगे। और आखिरत में हमको करना क्या है, वहाँ तो मजे ही मजे हैं। इस दुनिया में जो काम करेंगे वहाँ अल्लाह ताला हमको देगा। तो मेरी गुजारिश है कि हम जो है इस सिलसिले में हम काम करें। आखिर में मैं मौलाना आज़ाद की ये किताब है जो आपको चाहूँगा कि मेरे पास PDF भी है, हकीकत ज़कात। ये उन्होंने कलकत्ते में उस ज़माने में जबकि वो ये थे, असीर भी थे, कैद में भी थे, उसके बाद निकले थे, उन्होंने
اپنی یہ کتاب ہے حقیقت زکات، اس میں ایک 4 جو ہے میں آپ کے سامنے رکھوں گا، چھوٹے چھوٹے ایکسٹریکٹس ہیں، میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں مولانا آزاد، میں پورے 30 برس کے غور و فکر کے بعد، جس کی کوئی صبح اور شام ایسی نہیں گزری کہ میں نے پوری توجہ اور پوری دلسوزی کے ساتھ غور و فکر نہ کیا ہو، اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ مسلمانوں کی اجتماعی فلاح و صلاح بجوز اس کے کسی دوسرے معاملات پر موقوف نہیں، جو قرآن کے ہر صفحے پر لکھا ہوا تم دیکھو گے، اقامت الصلاۃ و ایتاء الزکات، قیام نماز اور ادائیگی زکات، یہی 2 مسئلے ہیں جس کو ہم نے سب سے زیادہ غفلت کے حوالے کر دیا ہے۔ قرآن نے اس مسئلے پر سب سے زیادہ زور دیا ہے، سب سے زیادہ تاکید کی، مگر آج ہم انہی 2 مسائل کو سب سے زیادہ پس پش ڈال دیا ہے، سب سے زیادہ غفلت میں ہیں۔ پھر آگے کر کے کہتے ہیں جو لوگ، وہ کہتے ہیں مولانا آزاد، جو لوگ فردن انڈیویجول طریقے سے زکوٰۃ اپنے طور پر ادا کرتے ہیں، میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ درست نہیں ہے، اور آج میں ایک قدم اور آگے بڑھ کے پڑھتا ہوں اور اس ممبر پر کھڑے ہو کر پوری ذمہ داری کے ساتھ اعلان کرتا ہوں کہ صرف یہی نہیں کہ زکوٰۃ انفرادی طور پر ادا نہیں ہوتی، درست نہیں ہے، بلکہ صحیح اور اصح یہ ہے کہ زکوٰۃ ہی نہیں ہے، کوئی دوسرا نام دیا جا سکتا ہے، زکوٰۃ کا نام دیا جا سکتا۔ آخر میں وہ لکھتے ہیں، اٹھو میرے بھائیوں، اور ہر قصبہ اور محلے میں کم سے کم 5 آدمیوں کی جماعت بنا لو، 6 بھی نہیں، صرف 5، جو زکوٰۃ کی تحصیل و تنظیم کرے اور پوری ذمہ داری اور باقاعدگی کے ساتھ سب کرے۔ تم دیکھو گے کہ بہت جلد پورا محلہ بلکہ پورا شہر تمہاری کمیٹی کا ممبر بن جائے گا اور ایک قابل تقلید نمونہ بن جائے گا، جس پر عامل ہو کر خیر و برکت کے متلاشی اپنی سعادتوں اور مرشدہ متاع اور دولت حشمت کو ڈھونڈ لیں گے۔ دوستو، بزرگوں اور بھائی اور بہنوں، یہ ابوالکلام آزاد ہیں، امام الہند۔ وہ ہندوستان کے سب سے پہلے ایجوکیشن منسٹر تھے۔ مسلمانوں کو انہوں نے کہا کہ اجتماعی نظم زکوٰۃ قائم کرو، مسلمانوں نے کان نہیں دیا، آج بھی 100 سال بعد بھی۔ لیکن اسی زمانے میں پنڈت نہرو نے انہیں وزیر تعلیم بنایا، فرسٹ ایجوکیشن منسٹر آف انڈیپینڈنٹ انڈیا۔ انہوں نے کیا کیا؟ IIT بنائی، IIM بنایا، UGC بنایا۔ آج میں جانتا ہوں کہ میں امریکہ بھی گیا ہوں، دوسری جگہ پہ یورپ میں بھی رہا ہوں، میں دیکھتے ہیں کہ پورے ہندوستان کے جو لوگ ہیں وہ پورے NMCs پہ ہیں، ملٹی نیشنل کمپنیز پر قبضہ ہے ہمارا، لیکن ہمارے مسلمان تو نہیں ہیں۔ لیکن مولانا آزاد ایک عالم دین تھے، لیکن IIT بنائی، IIM بنایا، UCC بنائی، اور آج دنیا وشو گرو کے حیثیت سے دنیا میں گھومتا ہے۔ تھرڈ بگیسٹ اکانومی کے بارے میں سوچا، 5th تو ہے ہی، آئندہ جو ہے بہت بڑا بننے والا ہے، لیکن مسلمانوں نے ان کی بات نہیں مانی کہ تم اجتماعی نظم زکوٰۃ قائم کرو، اس سے تمہاری خیر و برکت کی بات ہوگی۔ تو میں آپ سے اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ آپ جب ایک آدمی جو ہے کینسر میں مبتلا ہو جاتا ہے، ہمارے سر کا درد ہے، پیٹ میں درد ہے، چھوٹی چھوٹی بیماریاں ہیں، ہم چھوڑ دیتے ہیں کہ کینسر ہے، اس کو ہم ختم کرنا چاہیے۔ یہ غربت جو ہے، جو مفلسی ہے، جو پاورٹی ہے، یہ بہت بڑا کینسر ہے جو مسلمانوں میں آ گیا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہا کرتے، دعا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من الفقر والکفر، اے بارے تعالیٰ میں مفلسی سے، غربت سے اور کفر سے پناہ مانگتا ہوں۔ ایک صحابی نے پوچھا، وَیَا یا رسول اللہ، کیا اللہ کے رسول، کیا غربت اور کفر ہونا، کافر ہونا ضروری ہے؟ نعم اللہ کے رسول نے، جہاں غربت ہوتی ہے لوگ جو کفر کی طرف بھی جاتے ہیں۔ واقعہ یہ ہے کہ اس ملک میں اگر ہم کو ایک باعزت، باوقار مسلمان کی حیثیت سے زندہ نہ ہو تو ہم کو جو ہے اپنے ہاتھ، دلوں پر ہاتھ رکھ کے دیکھنا ہے کہ کیا ہم وہ کام کر رہے ہیں جو اللہ کے رسول نے بتایا ہے۔ جہاں نماز ہم پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، حج کرتے ہیں، زکوٰۃ کے بارے میں ہمارا نالج نہیں ہے، تو آج آئیے ہم یہ کریں، حق کریں کہ ہم زکوٰۃ کے بارے میں نالج حاصل کریں، علماء سے بھی۔ زکوٰۃ سینٹر جو کام کر رہا ہے اس کے ساتھ میں وابستہ ہوں، اور اس کے ساتھ جو ہے آپ کے ساتھ وابستہ ہے کہ اس کے قدم پر قدم ملائیں اور دیکھیں کہ اس کے ذریعے سے اور بھی دوسرے انسٹیٹیوشن قائم ہو، اور ہم جو ہے ایک خوشحال اور فارغ البال اور ایک کیئرنگ اینڈ فیلنگ سوسائٹی ہم بنا سکیں دنیا میں، اور اس کے ذریعے سے دنیا کی کامیابی بھی حاصل کر سکیں۔ اس قوم کو بھی، اس ہندوستان کے قوم کو بھی ہم کچھ دینے والے بنیں، اور اس کے ذریعے سے وقار اور پھر ہماری حوصلہ افزائی کی زندگی ہم گزار سکیں گے۔
दुनिया की कामयाबी भी और आखिरत में जब अल्लाह ताला के हुजूर हाजिर होंगे तो अल्लाह ताला हमसे खुश भी होगा, हमें जन्नत भी नसीब करेगा और कहेगा तुमने जो नमाज के साथ ज़कात को जोड़ दिया जो मैंने हुक्म दिया था, इस तरीके से दुनिया की एक अच्छी ज़िंदगी भी हमें हासिल होगी और आखिरत में भी। मैं हमारे ख़वातीन से ख़ास तौर पर गुजारिश करूँगा, हमारे पढ़े लिखे जो और नौजवान हैं उनसे भी गुजारिश करूँगा, आप जो नमाजें तो बहुत हो गई हैं, नमाज पढ़िए ज़रूर, अल्लाह से ज़रूर मांगिए और हज और उम्रा भी कीजिए, लेकिन आज के बाद ये जो कैंसर आ गया है, पावर्टी का और जो है हमारी इफलास का, जो डिप्रीवेशन का, जो उसके खिलाफ जो हम हाथ इस कैंसर को, पावर्टी के इस कैंसर को हम ख़त्म करेंगे ताकि जो हम जिंदा रह सकें और इस दुनिया में भी कामयाबी हासिल कर सकें। ये चंद बातें थी और बहुत सारी बातें हैं, मेरे पास वक्त नहीं है कि वक्त नहीं है, वरना मैं दुनिया में मुख्तलिफ इलाकों में कैसे ज़कात का सिस्टम चल रहा है। आखिरी बात में इसलिए कि हम फ्रेंड्स बैठे हैं, आप जानते हैं कि दुनिया में जो इनइक्वालिटी है तो 2015 में 2015 से पहले मिलेनियम डेवलपमेंट गोल का पूरा नक्शा जो है यूनाइटेड नेशन से कायम किया था। अब जो है 2015 से 2030 तक के सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का जो है 17 गोल्स मुकर्रर किया है और उसमें 220 ममालिक जो है यूनाइटेड नेशन के अम्ब्रेला के तहत काम कर रहे हैं और उसमें बहुत सारे ममालिक, इंडोनेशिया और दूसरे ममालिक ने कहा कि ज़कात के जरिए से, इस्लामिक फाइनेंस के जरिए से, वक़्फ़ के जरिए से हम जो है बड़ा काम जो है इस दुनिया से इसके लिए ना बराबरी को, इनइक्वालिटी को और जो 17 अहदाफ है, गोल्स हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के, उसका जो हम कर सकते हैं। दुनिया में भी हम कामयाबी के लिए काम कर, दुनिया के लोगों से इस नाबराबरी को, इस गुर्बत को और इस मुख्तलिफ किस्म के जो डिप्रीवेशन से उसको ख़त्म करने के लिए हम काम कर सकते हैं। इंडोनेशिया में, मलेशिया में, टर्की में लोगों ने काम किया, मेरे पास डॉक्यूमेंट्स हैं, अगर किसी को हो तो मैं सारे डॉक्यूमेंट शेयर भी कर सकता हूँ। ये आप कहते हैं कि SDG जो है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल ऐन मकासद शरीयत, हमारे उलमा ने मकासद शरीयत को जो है 5 अरकान खमसा में लिखा है, इंसानों के अक्ल, माल, उनके दीन और ईमान और उनकी नस्ल के लिए 5 नस्ल की हिफाजत का ये 17 अहदाफ भी जो है जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट अक़वाम मुत्तहिदा का है वो हमारे मकासद शरीयत से ताल्लुक़ रखते हैं। तो ऐन हमारा काम ये है कि हम इसमें हिस्सा लें, इस दुनिया से गरीबी को, नाइंसाफ़ी को ख़त्म करने की जिद्दत में हम शामिल हों और ज़कात सेंटर इंडिया को ये जो लोग काम कर रहे हैं उसमें शामिल हों, इसको मज़ीद आगे बढ़ाएं और इसको देखें कि इसमें जो कमियां तो होती हैं, इंसानी कोशिश में बहुत सारी कोशिश हो सकती है, लेकिन आपके इसके वजह, आपके एसोसिएशन की वजह से, आपके ताउन की वजह से मैं समझता हूँ कि एक जो है एक यूनिक जो है एक इंस्टीट्यूशन के हैसियत से काम करने लगेगा। मैं जो याद है कि एक बड़े आदमी ने कहा कि जैसे वो पूरा गदला हुआ पानी होता है, हाउस होता है, उसमें कवल का फूल जो होता है वो गदले हुए पानी में कवल की, मैं चाहूँगा कि ज़कात सेंटर इंडिया एक कमल की तरह इस सोसाइटी में, बिहार के इस पटना की सोसाइटी में उभरे और वो खुशनुमा भी हो, लोगों को जो है एक अच्छी खुशखबरी भी दे। अल्लाह ताला मुझे भी और आपके माँ बाप को भी जो है इसमें शामिल होने, इसमें काम करने, दुनिया की कामयाबी भी और आखिरत की नजात हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। मेरे पास ये भी है, मैं जब मुख्तलिफ इलाकों में जो लोग काम करते हैं कैसा है ये रोड मैप फॉर केयरिंग एंड शेयरिंग सोसाइटी, मैंने मुख्तलिफ ममालिक में जब काम किया, अगर किसी को हो तो मेरे पास PDF भी है, मैं आपको भेज सकता हूँ। मेरा ये जो है इनके पास, अनवर साहब पास, खालिद साहब के पास, आई विल बी वेरी हैप्पी टू शेयर विद दैट सो दैट आई कैन गेट बेनिफिटेड एंड यू आल्सो द मैसेज विल बी स्प्रेड। अस्सलाम वालेकुम। जज़ाकुमुल्लाह खैर जज़ा। ये थे जनाब अब्दुल रकीब साहब, जिनकी गुफ्तगू सुनकर अबुल मुजाहिद ज़ाहिद बेसाख्ता याद आ गए। लोग चुन लें जिसकी तहरीरें हवालों के लिए ज़िंदगी की वो किताबें मोतबर हो जाएंगी। आपने बहुत सी बातें की, उनमें सबसे अहम बातें जो बताई वो ये थी कि मुसलमान आज़मन ताजिर बनना चाहिए। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ताजिर थे, तिजारत के ज़रिए उन्होंने दीन अखलाक की इशाअत भी की, दीन इस्लाम की इशाअत की। इनकी तकरीर सुनने के बाद मुमकिन है आपके जहन में कुछ सवाल उभर रहे हो, तभी सवाल जवाब का ये सेशन है। अगर आप
कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ समझना चाहते हैं। मेरे ख्याल से सवाल जवाब होना चाहिए। इनसे बहुत सी गुत्थियाँ उलझती हैं, बहुत से जो मामला